जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो दोस्तों कैसे हो। वो आ गया शाकार जिसका था आप सब दोस्तों को भाइयों को इंतज़ार। 1/6/2025 40,000 था लॉटरी। करोड़ों की कमेटियों के 5 पेजेस दिखा रहा हूँ मेरे भाई। आपने मेरे यूट्यूब चैनल को लाजमी सर्च करना है। आपने मेरे यूट्यूब चैनल को लाजमी सर्च करना है, लाइक भी करना है और सब्सक्राइब भी करना है। 5 पेजेस दिखा रहा हूँ, स्क्रीन शॉट ले लें। इंशाल्लाह आंकड़ा पैकेट पीसी सीधी खुलेगी मेरे भाई। 5 पेजेस दिखाने से पहले मुकाबले की पीसी का जो पेज लगाया था, चंद दोस्त कह रहे थे कि हमने स्क्रीन शॉट नहीं लिया, वो आप ले लें मेरे भाई। आपको दोबारा दिखा देता हूँ। ये मेरे भाई स्क्रीन शॉट आप ले लें। मुकाबले की पीसी 1/6/2025 40,000 था लाख। अब्दुल वहीद कादरी फर्स्ट इनाम 10 करोड़, सेकंड इनाम 10 लाख। आपने सिर्फ सोचना है मैं गाड़ी लूँगा मकान लूँगा। सोच लो, सोचने से क्या आपके अकाउंट से पैसे कटते हैं। स्क्रीन शॉट आप ले लें, फिर आपको मेरे भाई करोड़ों की कमेटियों के 5 पेजेस दिखाते हैं। इंशाल्लाह आंकड़ा पैकेट पीसी सीधी खुलेगी। तो मेरे भाई आपको दिखाते हैं 5 पेजेस। 5 पेजेस दिखाने से पहले आपको बता दें कि 1/6/2025 था लॉटरी, ईद गिफ्ट पेपर, करोड़ों की कमेटियाँ, अब्दुल वहीद कादरी तमाम दोस्तों की फरमाइश पे बनाया है, जो सिर्फ़ और सिर्फ अपने प्यारों को दूंगा मेरे भाई। ईद गिफ्ट पेपर आपने ज़रूर देखना है, ज़रूर देखना है, ज़रूर देखना है। ईद गिफ्ट पेपर बड़ी ईद का बड़ा तोहफ़ा सिर्फ़ और सिर्फ अपने प्यारों के लिए बनाया है। ईद गिफ्ट पेपर आपने बिल्कुल मिस नहीं करना मेरे भाई। अब आपको 5 पेजेस दिखाते हैं करोड़ों की कमेटी के। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि ईद गिफ्ट पेपर आपने बिल्कुल मिस नहीं करना मेरे भाई। शागिर्द अब्दुल वहीद कादरी, वो कहते हैं ना उस्ताद बादशाह नहीं होता लेकिन शागिर्द को बादशाह बना जाता है। 1/6/2025 40,000 था लॉटरी। पेज नंबर 1 दिखाने जा रहा हूँ, स्क्रीन शॉट आप ले लें मेरे भाई। ये पेज नंबर 1 है। 5 पेजेस दिखाऊंगा इंशाल्लाह आंकड़ा पैकेट पीसी सीधी खुलेगी। ये पेज नंबर मेरे भाई 1 है, स्क्रीन शॉट आप ले सकते हैं। स्क्रीन शॉट लेने का मकसद ये है कि आपको पता है आपका भाई सरेआम चीज़ें लगाता है। मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ, जिस दिन तुमने टारगेट बनाया कि मैं 10,000 रुपये कमाऊँगा, तो तुम्हारा दिमाग तुमको 10,000 कमाने का रास्ता बताएगा। अगर तुम महीने के 50,000 कमाने का टारगेट बनाओगे तो तुम्हारा दिमाग तुमको 50,000 रुपये कमाने का रास्ता बताएगा मेरे भाई। तुम टारगेट बनाओ कि मैं 5 लाख रुपए महीना कमाऊंगा, तो तुम्हारा दिमाग तुमको 5 लाख कमाने का रास्ता बताएगा मेरे भाई। अगर तुम टारगेट ही 10,000 रुपये कमाने का बनाओगे तो तुम्हारा दिमाग तुमको कभी भी 5 लाख कमाने का रास्ता नहीं बताएगा। पेज नंबर 1 है, स्क्रीन शॉट ले लें। पेज नंबर 2 दिखाने जा रहा हूँ मेरे भाई। इंशाल्लाह आंकड़ा पैकेट पीसी सीधी खुलेगी। ये पेज नंबर मेरे भाई 2 है। यकीन पुख्ता रखो, इनाम उठाओगे। स्क्रीन शॉट मेरे भाई आप ले लें। ये पेज नंबर 2 है। 1/6/2025 40,000 था लॉटरी। आप में से कितने लोग हैं जिनको ये ख्याल आता है कि मैं करोड़पति बनूंगा? क्योंकि एक बात बता दूं, जिसके दिमाग में करोड़पति बनने का ख्याल नहीं आता वो कभी भी मेरे भाई करोड़पति नहीं बन सकता। स्क्रीन शॉट ले लें, फिर आपको पेज नंबर 3 दिखाते हैं। स्क्रीन शॉट मेरे भाई लेने का मकसद ये है कि आप अपने भाई के गवाह हैं कि आपका भाई सरेआम चीज़ें लगाता है। ये पेज नंबर मेरे भाई 2 है, स्क्रीन शॉट ले लें। फिर आपको पेज नंबर मेरे भाई 3 दिखाते हैं। ये आ गया मेरे भाई पेज नंबर 3। स्क्रीन शॉट आपने लाजमी लेना है क्योंकि आप अपने भाई के गवाह हैं कि आपका भाई सरेआम चीज़ें लगाता है। 1/6/2025 40,000 था लॉटरी। पेज नंबर 3। अपनी कीमत पहचानो भाई। आज अगर आप 25, 30, 50,000 कमा के खुश हैं तो क्यों खुश हैं, किस लिए खुश हैं? क्योंकि आपको सारा लगता था कि मैं 50,000 के लायक भी नहीं हूँ। जिस इंसान को अपनी कीमत ही नहीं पता वो बेचैन क्यों होगा? बेचैन वो होता है जिसको पता होता है कि खुदा ने मेरे लिए करोड़ों भेजे हैं। मैं 25, 30, 50,000 का आदमी नहीं हूँ। अमीर बनने का मौका खुदा सिर्फ गरीब लोगों को देता है।
جو پہلے سے امیر ہیں ان کے پاس میرے بھائی یہ موقع نہیں ہے۔ یہ پیج نمبر 3 ہے، پیج نمبر 4 دکھانے جا رہا ہوں میرے بھائی، اسکرین شاٹ لازمی لینا ہے۔ یہ پیج نمبر میرے بھائی 4 ہے، 1/6/2025، 40,000 تھائی لاٹری، کروڑوں کی کمیٹیوں کے 5 پیجز دکھا رہا ہوں۔ یہ پیج نمبر میرے بھائی 4 ہے، اسکرین شاٹ آپ نے لازمی لینا ہے۔ اسکرین شاٹ لینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے بھائی کے گواہ ہیں کہ آپ کا بھائی سرعام چیزیں لگاتا ہے۔ آپ کے مسئلے کا حل میرے پاس ہے اور میں ہی آپ کے مسئلے کا حل نکالوں گا انشاءاللہ، اللہ نے چاہا تو۔ آپ کو جو نمبر کی کوالٹی مارکیٹ سے مل رہی ہے، میرے نمبر کی کوالٹی 50 درجے بہتر ملے گی۔ آپ میرے ساتھ چلیں، میرے چینل کے ساتھ چلیں تو آپ کا نمبر لگے گا اور آپ انشاءاللہ میرے بھائی ترقی کریں گے۔ اگر آپ مہینے کے 25 سے 30 50 ہزار کما رہے ہیں تو اس میں سے 5,000 لگا کر مہینے کے لاکھوں کما سکتے ہیں۔ میرے بھائی اگر آپ 5,000 نہیں لگائیں گے تو آپ کا لاکھوں کا نقصان ہو جائے گا، اور وہ نقصان کیسے ہوگا کہ وہ 5,000 بھی آپ کے کدھر نہ کدھر لگ جائیں گے۔ آپ اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہیں۔ جب آپ خود رکاوٹ ہیں اپنی زندگی میں تو آپ کو کسی دشمن کی ضرورت نہیں۔ منفی انسان اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ ترقی کریں گے تو لوگ آپ کی عزت کریں گے اور آپ کی بات پہ یقین کریں گے۔ پیج نمبر میرے بھائی 5 دکھانے جا رہا ہوں، اسکرین شاٹ لے لیں۔ یہ پیج نمبر 4 ہے، یہ پیج نمبر 5 ہے۔ اس کے بعد آپ کو ایک خاص چیز اور دکھاتے ہیں میرے بھائی، اس کا اسکرین شاٹ لے لیں۔ یہ پیج نمبر 5 ہے، آپ اپنی کامیابی کی راہ میں خود رکاوٹ ہیں۔ میرے بھائی چیک کریں آپ، یہ پیج نمبر 5 ہے، اسکرین شاٹ آپ نے لازمی لینا ہے۔ اسکرین شاٹ لے لیں۔ آپ نے صرف سوچنا ہے میں گاڑی لوں گا، مکان لوں گا۔ سوچ لو، سوچنے سے کیا آپ کے اکاؤنٹ سے پیسے کٹتے ہیں۔ آج آپ کو پیسوں کا کھیل سمجھاؤں گا۔ کہتے ہیں پیسہ سب کچھ نہیں، پر پیسے کے بنا کچھ بھی نہیں۔ پیسہ کمانے کے لیے کچھ نہ کچھ داؤ پہ لگانا پڑتا ہے۔ جب تک آپ کچھ داؤ پہ نہیں لگاتے تو پلٹ کر کچھ آتا نہیں۔ رسک لینے کی عادت۔ اگر آپ کسی امیر آدمی کو دیکھو گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ رسک لے کے ہی بڑا امیر بنا ہے۔ آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ جیتتے وہی لوگ ہیں میرے بھائی جو رسک لیتے ہیں۔ میرے بھائی عید گفٹ پیپر آپ دوستوں نے لازمی دیکھنا ہے۔ تو ایک خاص چیز اور آپ کو دکھاتا ہوں، اس کا اسکرین شاٹ لے لیں۔ 5 پیجز دکھائیں، یہ پیج نمبر 5 ہے۔ اسکرین شاٹ لینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے بھائی کے گواہ ہیں کہ آپ کا بھائی آپ کو سرعام چیزیں دکھاتا ہے۔ انشاءاللہ آکڑا پیکٹ پی سی سیدھی کھلے گی۔ آپ کو پتہ ہے اسکرین شاٹ آپ نے لیا ہوا ہے، پچھلی قراندازی میں 92 کی پیکٹ سرعام لگی ہے۔ یہ چیزیں دکھانے کا مقصد ہے آپ اپنے بھائی پہ بھروسہ رکھیں، آپ اپنے بھائی پہ ٹرسٹ رکھیں۔ 92 اٹھانے والوں کو بہت بہت مبارک ہو۔ اسکرین شاٹ بھی موجود ہے، چیک کر سکتے ہیں۔ یہ بھی پچھلی قراندازی پہ لگایا تھا، جدھر 69-72 کی پوری پی سی لگی ہے، سیکنڈ میں 67-6 کی پیکٹ سرعام لگی ہے۔ میرے بھائی یہ چیزیں دکھانے کا مقصد ہے آپ اپنے بھائی پہ بھروسہ رکھیں، آپ اپنے بھائی پہ ٹرسٹ رکھیں۔ شاگرد عبدالوحید قادری، نام ایسے نہیں بنتے، کچھ کر کے دکھانا پڑتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، استاد بادشاہ نہیں ہوتا لیکن شاگرد کو بادشاہ بنا جاتا ہے۔ فائنل شاٹ بھی آپ کو پتہ ہے، 21 کا آنکڑا، 26 کا آنکڑا، 66 کا آنکڑا سرعام لگا ہے۔ میرے بھائی ان نمبرز کے پرائز بانڈ خریدیں، ملکی معیشت کو مضبوط کریں۔ پرچی جوا کھیلنا قانون جرم ہے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔